बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, मीनार पाकिस्तान के हवाले से कुछ अहम अपडेट लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और जो अहम हक़ाइक़ हैं ये सुनने के बाद फ़ैसला आप लोगों ने करना है। एक पॉजिटिव एनालिसिस है मेरा और इसमें आपने बताना है कि क्या सही है और क्या गलत है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। मज़ीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, मैंने अपनी पिछले वीडियो के अंदर बताया था कि टिकटॉकर जो होते हैं, ख़ास तौर पे जो इसमें लड़कियां होती हैं, उनके साथ ये ऐसा वाक़या पेश क्यों आता है। मेरा यहाँ पे मकसद किसी की किरदारकशी करना नहीं है और ना ही किसी की साइड लेना है। मैं एक पॉजिटिव जो है आपको जो मेरी राय है, मेरी ओपिनियन है, मैं वो आपके सामने रखूँगा और आप लोगों ने फ़ैसला करना है कि क्या सही है या क्या गलत है। टिकटॉक को बैन क्यों किया गया? इस वक्त भी टिकटॉक जो है वो बैन है, आपको पता है। और इस हवाले से जो टिकटॉकर गर्ल्स हैं उनके साथ ऐसे वाक़यात पेश क्यों आते हैं, मैं अपनी पिछली वीडियो के अंदर बता चुका हूँ। मुख्तसर आपको ये बताता हूँ कि ये ऐसी वीडियोस बनाते हैं जिनकी वजह से लोगों को लगता है कि ये पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। तो इस हवाले से जब ये ऐसे काम करते हैं तो इनके साथ इस तरह का हादसा पेश आ जाता है। आप ये देख लें कि जो लोग टिकटॉक को देखते हैं अच्छी तरह, उनमें डोली जो है वो टॉप पाकिस्तान के अंदर टॉप 2-3 पे आती है। उनकी जो फ़ैन फॉलोइंग है टिकटॉक के ऊपर, वहाँ पे उस हवाले से जब कुछ लोग वीडियोस बनाते हैं, देखो ऐसे बहुत सारे ऐसे टिकटॉक के ऊपर लोग डोली को चैलेंज दे रहे होते हैं। उसकी शादी को लेके नदीम नानी वाले के साथ जो उसके शादी का मामला चल रहा है। कल मैंने एक स्नैक वीडियो के ऊपर एक वीडियो देखी थी, जो एक बाबा है, तकरीबन उसके कोई 5-6 लाख वहाँ पे फ़ैन फॉलोइंग है उसकी स्नैक वीडियो के ऊपर। वहाँ पे वो कह रहा है कि डोली आपका मेरे बारे में क्या ख्याल है, नदीम नाने वाले को तो और मिल जाएगी, आपका मेरे बारे में क्या ख्याल है कि आप मुझसे शादी कर लें। एक बुजुर्ग है, तकरीबन उसकी 70 से 80 साल एज होगी और वो बड़े अजीब तरह की हरकतें वहाँ पे उसकी सामने आती हैं। तो ये सारा इनके साथ चलता रहता है। लेकिन इस बात की जो ये वीडियो थी, इसके ऊपर हक़ाइक़ क्या थे वो मैं आपको बताता हूँ। ये बताया जा रहा है मुबैना तौर पर कि इस लड़की ने और इसका जो साथी था रैम्बो नामी, उसने जो अपने इनके फैन थे उनको दावत दी थी और टाइम भी बताया था बकायदा मीनार पाकिस्तान के ऊपर कि आप आएँ, आप सेल्फीज लें और वीडियोस बनाएं। इस तरह का सारा कुछ इन्होंने बुलाया था। वहाँ पे जब इस तरह का बुलाया जाता है तो आने पे अब मर्द हजरात हैं वहाँ पे इस तरह की हरकत जो है वो सामने आ सकती है। ये इसका जो खदशा था वो बिल्कुल 100% इसको आयशा को समझ जाना चाहिए था और वहाँ से इससे पहले, इस वाक़या होने से पहले जो है वहाँ से अलहदा हो जाना चाहिए था। इसके अलावा फिर अगर ये वाक़या पेश आ भी गया, इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूं कि इसकी जो प्रीवियस जो बात मैंने की है कि टिकटॉकर के साथ ऐसा मसला क्यों पेश आता है। अब कुछ लोग मुझे व्हाट्सएप कर रहे हैं कुछ वीडियो इसकी जो प्रीवियस ये इस तरह की डांस करती रही है। मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है। पहले ही मुझे एक स्ट्राइक लग चुकी है जो मैंने इसके ऊपर वीडियोज़ जो बनाई थी, पिछली 2 वीडियोज़ मेरी वीडियोज़ रिमूव कर दी गई हैं। हालांकि वो वायरल भी हो रही थी लेकिन उसको रिमूव कर दिया गया है। लेकिन इसकी जो डांस की वीडियोस हैं, इसका जो पार्टनर है उसके साथ इस तरह की सामने आई हैं, तो इस वजह से लोग का एक माइंडसेट जो है वो बन जाता है जिसकी वजह से इनके साथ ऐसे वाकयात जो है वो पेश आते हैं। इसके अलावा आप देख लें कि पाकिस्तान के जो ड्रामा एक्टर हैं, फिल्मों के एक्टर हैं, वो जब आते हैं, जब लड़कियां वहाँ पे वो भी काम करती हैं, उनके साथ ऐसे वाकयात जो है वो पेश नहीं आते। लेकिन इनके साथ ऐसा हो जाता है। जैसे मैंने आपको एक बाबा जी हैं, तकरीबन आई थिंक सो कि जवेद नामी बाबा जी हैं, स्नैक पे ऊपर और टिकटॉक के ऊपर उसका अकाउंट है और उस तरह ये डोली को जो है वो इस तरह की वो आवाज़ दे रहा है। आप देख लें कि एक शरीफ लड़की के लिए अगर कोई इस तरह का बंदा बात करे तो उसके लिए डूब बनने का मकाम है। फिर अगर बात करते हैं इसके दूसरे पहलू में, ठीक है, उन्होंने कह दिया, वो आ गए कि हमने सेल्फीज लेनी थी और वीडियोस बनानी थी। अगर वो आ गए वहां पे तो लड़की ने सिर्फ वीडियोस के लिए और सेल्फीज के लिए कहा था, लेकिन उन्होंने मादर पिता जो एक आज़ादी थी इसके लिए तो उसने नहीं मददू किया था कि आप आए और मेरे साथ इस तरह की जो घटिया हरकत करें, आप मेरे साथ आके इस तरह तो कुछ ऐसा नहीं कहा था उसने, लड़की ने, आयशा ने, कि आप आएँ और इस तरह की हरकत करें। और देखें कि 1-2 लोग नहीं, 400 लोग
اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں۔ پھر کچھ اس حوالے سے جو ایکشن لیا گیا ہے وہ میں آپ کو اب بتاتا ہوں مزید۔ اس حوالے سے پولیس نے کافی سارے لوگوں کو جو ہے وہ ان کی شناخت ہو گئی ہے نادرا کی مدد سے۔ تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 50+ لوگوں کو جو ہے ان کی شناخت کی گئی ہے، اور اس میں سے 15 کو جو ہے وہ اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ اب یہاں پہ خدشہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر ایک پکچر جو فرنٹ پہ تھی میں دکھا رہا تھا، اب دیکھا جائے تو وہ لڑکا وہاں پہ صرف ویڈیوز بنا رہا تھا۔ اب یہ 400 لوگوں کے اندر ایسے بہت سارے لوگ شامل ہوں گے جو بے گناہ ہوں گے، اور ایسے لوگوں کو پکڑا جائے گا۔ اور ایسا تو نہیں، ایسا بھی پوسیبل ہے، یہاں پہ پولیس کو بڑا احتیاط سے یہاں پہ کام کرنا پڑے گا، کیونکہ جو لوگ وہاں پہ بالکل سامنے ہیں جن کی پکچر شیئر ہو رہی ہیں وہ لوگ صرف ویڈیوز بنا رہے تھے، حالانکہ جو بدتمیزی اور بد تہذیبی کرنے والے جو لوگ تھے وہ لوگ اور تھے۔ اب یہاں پہ کون لوگ پکڑے گئے ہیں، کن کے ساتھ انصاف ہوتا ہے، کس کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، یہ بڑا میٹر کرتا ہے اس کیس کے اوپر، کیونکہ 1-2 لوگ نہیں ہیں، بہت سارے لوگ ہیں۔ یہاں پہ انصاف کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل کام ہوگا، بڑا ڈیفیکلٹ اور پیچیدہ کام ہے یہاں پہ، اور پولیس کو چاہیے کہ وہ احتیاط کے ساتھ جو ہے ایسے لوگوں کو گرفتار کرے جو واقعی ہی 101% یہاں پہ مجرم پائے گئے ہوں، تو ان لوگوں کو یہاں پہ اریسٹ کرے اور ان کو اس سزا کے لیے جو ان کے اوپر اس طرح کی دفعات لگی ہیں ان میں شامل کرے، نہ کہ ایک جو لڑکے، بہت سارے ایسے شریف لڑکے تھے، لڑکی کا کہنا، خود کا کہنا بھی ہے کہ بہت سارے لوگ اس کو بچانے کے لیے بھی آئے وہاں پہ، تو ایسے لوگوں کو گرفتار کیا جائے جو لوگ وہاں پہ ملوث تھے، اور ان لوگوں کا کوئی قصور نہیں ہے جو وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے ویسے ہی ایک شو کے لیے، کیونکہ ہر سال اس طرح کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ جو وہاں پہ لوگ 14 اگست پہ جاتے ہیں اپنی خوشی منانے کے لیے، اگر کوئی ویڈیو کے اندر نظر آ گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ قصوروار ہے۔ تو ایک تو اس بارے میں آپ لوگوں نے اپنی رائے دینی ہے، دوسرا اس حوالے سے انڈیا بھی ایک پروپیگنڈا کر رہا ہے اس حوالے سے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں، اور اس کی وجہ آپ دیکھ لیں کہ سب کے سامنے ہے، کیونکہ انڈیا اس حوالے سے جو بات کر رہا ہے اس کو پتا ہے کہ وہ اس عورتوں کے حوالے سے جو ریپ کیسز ہیں وہ پوری دنیا میں انڈیا جو ہے وہ ٹاپ 5 میں آتا ہے، بلکہ ٹاپ 1 پہ ہے یہ انڈیا، پہلے نمبر پہ USA اور دوسرے نمبر پہ تقریباً انڈیا کا نام آتا ہے۔ اس حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ انڈیا کا ڈیٹا کہاں پہ ہے، لیکن وہ ہمارا دشمن ایسا ہے کہ وہ کبھی بھی کسی قسم کی جو اس طرح کی خبر آتی ہے پاکستان کے خلاف یا اینٹی پاکستان کے خلاف، تو وہ اپنا جو موقع ہوتا ہے اس کو ضائع نہیں ہونے دیتا، اس کو کسی نہ کسی طرح عالمی میڈیا کے اندر اچھالنے کی کوشش کرتا ہے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ایسے پہ اوپر آخر میں جو میں اپنی سجیشن یہ دوں گا کہ لڑکیوں کو احتیاط کرنی چاہیے، خاص طور پہ ایسی جگہ پہ جہاں پہ بہت سارے مرد ہوں وہاں پہ، اور جب اس طرح کا ہلہ گلہ ہو رہا ہو تو وہاں پہ کچھ بھی واقع ہو سکتا ہے۔ اور لڑکوں نے تو غلطی کی ہے، وہ درندے تھے، جنہوں نے یہ کام کیا ہے ان کو ایسی حرکت نہیں کرنا چاہیے۔ لڑکی نے صرف وہاں پہ سیلفیز لینے کے لیے بلایا تھا، نہ کہ یہ حرکت کرنے کے لیے بلایا تھا، لیکن پھر بھی لڑکیوں کو احتیاط کرنی چاہیے ایسے موقع پہ، یا اس طرح کی جو ویڈیوز بناتی ہیں ان کے اوپر وہ تھوڑا سا اپنے سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ویڈیوز بنائیں۔ باقی وہ پاکستانی ہیں، وہ آزاد ہیں، وہ جو کچھ کرنا چاہیں ایک تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے وہ کر سکتی ہیں، ہم انہیں روک نہیں سکتے، لیکن لڑکوں کو بھی احتیاط کرنی چاہیے اور لڑکیوں کو بھی ایسی ویڈیوز نہیں بنانے چاہیے جس کے اوپر اس طرح کی جو کمنٹ آئیں، اس طرح کا مائنڈ سیٹ بنے، ایسی ویڈیوز نہیں بنانی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ انڈیا جو پروپیگنڈا کر رہا ہے اس کو بھی ہم لوگوں نے بریک کرنا ہے۔ اب یہ میرا پوزیٹیو جو اس طرح کا انالیسس تھا، یہ کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اب آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ کون قصوروار ہے اور کون قصوروار نہیں ہے، اور انڈیا کو ہمیں کیا جواب دینا ہے جو کہ نمبر 1 پہ ایک ریپسٹ کنٹری ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔